नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि शोहरा आफाक तुर्क सीरीज अर्तुरुल गाजी के मरकजी किरदार एंगन आल्तान की नई तुर्क सीरीज खैरुद्दीन पाशा बारबरूसा के हालात जिंदगी पर बहुत जल्द आ रही है, जिसका सब नाजरीन को बेसब्री से इंतजार है। मगर आज की वीडियो में आपको इस सीरीज की मुकम्मल दास्तान भी सुनाई जाएगी और इससे पहले बारबरूसा पर कौन कौन सी सीरीज बन चुकी हैं और उनमें कैसे मुसलमानों के अजीम हीरो खैरुद्दीन पाशा बारबरूसा को बदनाम किया गया, ये तमाम तर मालूमात सीरीज शुरू होने से पहले ही इस मुख्तसर मगर इंतहाई अहम वीडियो में आपको फराहम की जाएंगी। नाजरीन, इस वक्त मगरबी मीडिया हमारी नफ्सियात पर हावी होकर हमें वो सब कुछ दिखा रहा है जो हकीकत के बिल्कुल बरक्स है। अगर आप ये समझें कि ये कहानी किसी बदनामे ज़माना शख्स की है तो इसमें कुछ हैरत की बात नहीं कि बिलाशुबा ये एक तल्ख हकीकत है कि जब किसी इंसान से हॉलीवुड के तख्लीक करदा किरदारों में शामिल मशहूर बहरी कज़्ज़ाकों के बारे में पूछा जाएगा तो वो सबसे पहले बारबरूसा का नाम लेगा, जो सुर्ख दाढ़ी, कटे हाथ और लकड़ी के पांव का हामिल एक दरिंदा शख्स दिखाया गया है और हमेशा तखरीबी कज़्ज़ाक के किरदार में पेश किया जाता है। मगर वो हकीकत कि जिससे बहुत कम लोग वाकिफ हैं कि बारबरूसा, जिसकी इस कदर खौफनाक शख्सियत निगारी की गई है, वो बिल्कुल अर्तुरुल गाजी की तरह एक ऐसा इस्लामी मुजाहिद गुजरा है जो शुजात और बहादुरी में अपनी मिसाल आप था। नाजरीन, मुसलमानों के इस अजीम सिपह सालार का किस्सा सुनने से पहले ये सुन लें कि मुसलमानों के इस अजीम शान सिपह सालार और इंतहाई तारीखी शख्सियत और शहादत के जज्बे से सरशार इस मुजाहिद को बदनाम करने के लिए $1.5 मिलियन लगाकर पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन नामी फिल्म बनाई गई, जिसमें एक समंदरी डाकू और चोर का नाम बारबरूसा रखा गया। खिलाफत उस्मानिया की नेवी के कमांडर खैरुद्दीन बारबरूसा को न सिर्फ इस एक फिल्म में बदनाम किया गया बल्कि 1953 में एक फिल्म बनी जिसका नाम रेडर्स ऑफ द सेवन सीज था। इस फिल्म में भी बहरी डाकू का नाम बारबरूसा रखा गया। यहां तक कि बच्चों के लिए एक 3D गेम बनाई गई जिसका नाम ब्रेवली डिफॉल्ट है। इस गेम में डाकू सरदार का नाम खैरुद्दीन बारबरूसा रखा गया। एक नावल लिखा गया जिसका नाम द थीफ लॉर्ड यानी चोरों का सरदार है। इस नावल में चोरों का सरदार खैरुद्दीन पाशा बारबरूसा को लिखा गया। मगर मुसलमानों के दिलों से खैरुद्दीन पाशा बारबरूसा की मोहब्बत और इस्लाम के दुश्मनों के दिलों से आज भी उम्मत मुसलमा के इस बहादुर बेटे का खौफ खत्म न हो सका। नाज़रीन, लिस्बोस का यूनानी जजीरा जो खिलाफत उस्मानिया का हिस्सा था, वहां के एक सिपाही याकूब ओगलो के 4 बेटे थे। याकूब ओगलो ईसाई थे और बाद में इस्लाम कबूल करके उस्मानी फौज का हिस्सा बन गए थे। उनके 4 बेटे इलियास, उरूज, इसहाक और खिजर कश्ती पर उनके साथ तिजारत करते थे। मगर उस वक्त बहरे मुतवस्सित पर ईसाइयों का गलबा था। वो मुसलमानों की कश्तियां जहां भी देखते उन्हें लूट लेते, मुसलमानों को कत्ल कर देते और कश्तियां जला देते। नाजरीन, इब्तिदा में चारों भाई मशरकी बहिराए रूम में ताजिर थे। बाद में कज़्ज़ाकों की हैसियत से काम करने लगे। समंदरी रास्ते से सफर करते थे जहां अक्सर व बेशतर सेंट जॉन्स के फौजियों से टकराव होता था। उन झड़पों के दौरान इलियास को कत्ल कर दिया गया जबकि उरूज को गिरफ्तार कर लिया गया और कुछ अरसा कैद में रखने के बाद बतौर गुलाम फरोख्त कर दिया गया। वो गुलामी की जिंदगी से फरार हासिल करने में कामयाब हो गया और भागकर इटली से होता हुआ मिस्र पहुंच गया, जहां वो ममलूक सुल्तान से मुलाकात करने में कामयाब हो गया, जिसने उरूज को मसीहियों के जेर कब्जा बहिराए रूम के जजायर पर हमले के लिए एक जहाज दिया। 1505 तक उरूज ने 3 मजीद जहाज हासिल कर लिए और एक जजीरे पर छावनी कायम करने में कामयाब हो गया, जिसकी बदौलत बहिराए रूम में उसकी कार्रवाइयों का दायरा मगरिब की जानिब मुंतकिल हो गया। 1504 से 1510 के दौरान वो उस वक्त मशहूर हुआ जब उसने सकूते गरनाता के बाद ईसाइयों के हाथों स्पेन से निकाले गए मुसलमानों को शिमाली अफ्रीका पहुंचाया। हस्पानवी मुसलमानों से उसका सलूक इतना अच्छा था कि वो उनमें बाबा उरूज के नाम से मशहूर हो गया। स्पेन, इटली और फ्रांस के लोग बाबा उरूज को बारबरूस कहने लगे। अल जजीरा के लिए स्पेन से बचाव का वाहिद रास्ता उस्मानी सल्तनत में जम हो जाना था। इसलिए बारबरूस यानी बाबा उरूज ने अल जजीरा को उस्मानी सुल्तान के सामने पेश कर दिया।
سلطان نے الجزیرہ کو عثمانی سلجوق یعنی صوبے کے طور پر منظور کر لیا اور عروج کو پاشائے الجزیرہ اور مغربی بحیرہ روم میں بحری گورنر متعین کر دیا۔ سن 1518 میں مقامی رہنما کی مدد کے لیے آنے والی ہسپانوی افواج کے خلاف جنگ میں بابا عروج اور ان کے بھائی اسحاق کو بھی قتل کر دیا گیا۔ ناظرین، بھائی کے مارے جانے کے بعد چوتھے بھائی خضر یعنی خیر الدین نے ان کی پالیسی کو جاری رکھا اور اسپین سے مظلوم مسلمانوں کو شمالی افریقہ لاتا رہا، جس کی بدولت اسے اسپین کے مخالف مسلمانوں کی بڑی تعداد کی حمایت حاصل ہو گئی۔ اس نے 1519 میں الجزیرہ پر قبضے کی کوشش کرنے والی اسپین اور اٹلی کی مشترکہ فوج کو شکست دی۔ 1529 میں اس نے ایک ساحلی جزیرے پر ہسپانوی قلعے پر بھی قبضہ کر لیا۔ 1530 میں اینڈریا ڈوریا نے خیر الدین کو شکست دینے کے لیے حملے کی کوشش کی، مگر خیر الدین کے بحری بیڑے کی آمد سے قبل ہی ڈر کر فرار ہو گیا۔ 1532 میں سلطان سلیمان اعظم القانونی نے عثمانی بحری بیڑے کی تشکیل کے لیے خیر الدین کو استنبول طلب کیا۔ سلطان نے خیر الدین کو بحیرہ روم کا ایڈمرل پاشا، ایڈمرل ان چیف اور شمالی افریقہ کا کمانڈر ان چیف مقرر کیا اور بحری بیڑے کی کمان خیر الدین کے سپرد کر دی۔ سلطان نے خیر الدین کے بڑے بھائی عروج کے کارناموں کی وجہ سے اس وقت خیر الدین کو باربروسا کہہ کر پکارا۔ اس نے سب سے پہلے جنوبی اٹلی کے ساحلوں پر حملے کیے اور 1534 میں تیونس پر قبضہ کر لیا، اور حفصی سلطان مولائے حسن فرار ہو گیا۔ مولائے حسن نے اپنی سلطنت دوبارہ حاصل کرنے کے لیے چارلس پنجم سے مدد طلب کی، اور اسپین اور فرانس کی ایک عظیم فوج نے 1535 میں بونے اور مہدیہ سمیت تیونس خیر الدین باربروسا سے چھین لیا۔ ناظرین، خیر الدین پاشا باربروسا سے جب 1535 میں تیونس چھین لیا گیا تو 1537 میں لطفی پاشا اور باربروسا نے جزائر آیونین اور جنوبی اٹلی کے خلاف ایک زبردست عثمانی فوج کی قیادت کی، اور باربروسا نے سلطنت وینس سے کورفو چھین لیا، جس پر فروری 1538 میں پاپ پال سوم نے عثمانیوں کے خلاف اتحاد تشکیل دیا، جس میں پاپا روم، اسپین، رومی سلطنت، وینس اور مالٹا کی افواج شامل تھی۔ مگر ستمبر 1538 میں باربروسا نے اس مشترکہ مسیحی فوج کو زبردست شکست دی جس کی قیادت اینڈریا ڈوریا کے ہاتھوں میں تھی۔ اس فتح کی بدولت بحیرہ روم میں اگلے 33 سال تک ترکوں کو مکمل برتری حاصل رہی۔ اگلے سال باربروسا نے کاسل نوو چھین لیا، جسے انہوں نے جنگ پریویزا کے بعد ترکوں سے حاصل کر لیا تھا۔ اس نے بحیرہ آیونین اور ایجین میں مسیحیوں کے باقی مادہ ٹھکانوں کا بھی مکمل خاتمہ کر دیا۔ بالآخر وینس نے امن معاہدے کی درخواست کی، جس کے بعد 1540 میں سلطان سلیمان اعظم القانونی اور وینس کے درمیان امن معاہدے پر دستخط ہوئے۔ اکتوبر 1540 میں چارلس پنجم نے الجزیرہ کا محاصرہ کر کے مغربی بحیرہ روم میں ہسپانوی اور مسیحی بحری بیڑے کو لاحق خطرات کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی، مگر ایک زبردست سمندری طوفان کے باعث اسے ساحل پر اترنے میں شدید مشکلات پیش آئیں۔ تاہم زمین پر لڑی گئی غیر فیصلہ کن جنگ کے بعد چارلس نے نا امید ہو کر فوج واپس بلا لی۔ 1544 میں ایک عظیم بحری بیڑے کے ساتھ مغربی بحیرہ روم میں نئی مہمات کا آغاز کیا اور اٹلی اور اسپین کے جزائر اور ساحلی علاقوں پر حملے کیے۔ اس نے فرانسیسی ساحلی شہر نیس پر قبضہ کر لیا۔ اس نے اپنے بیڑے کے ہمراہ موسم سرما ٹولون میں گزارا اور اگلے موسم بہار میں اسپین اور اٹلی کے اتحادی بیڑے کو ایک مرتبہ پھر زبردست شکست دی اور ریاست ناپولی کے قلب تک حملے کیے۔ اس نے اطالوی شہر جنیوا پر حملے کرنے کی دھمکی دی، مگر 3000 دوکات اور اپنے لیفٹیننٹ اور دوست تورغود رئیس کو رہا کرنے کے عوض حملے سے باز رہا۔ ناظرین، ممکنہ طور پر اس سیریز میں تورغود رئیس کا کردار بھی شامل کیا جائے گا۔ تورغود رئیس 1540 میں گرفتار ہونے کے بعد جنیوا میں قید رہا اور ایک جہاز پر غلام کے طور پر کام کرتا رہا۔ بعد ازاں اس نے جنوبی فرانس میں اسپین کے کئی حملوں کا بھرپور جواب دیا اور 1544 میں چارلس پنجم اور سلیمان اعظم القانونی کے درمیان معاہدے کے بعد استنبول پہنچ گیا۔
ناظرین، خیر الدین پاشا باربروسا 1544 کے آخر میں استنبول میں سبق دوش ہو گئے اور الجزیرہ میں ان کے صاحبزادے حسن پاشا کو ان کا جانشین مقرر کیا گیا۔